स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं मुहर्रम सफर उम्रा प्री बुकिंग शुरू हो चुकी है। सिर्फ 74,000 का स्पेशल ऑफर प्राइस, लिमिटेड सीट्स। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे हैं BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 26 फरवरी की 25 खबरें। मस्जिद अल हरम मक्का मुकरमा में माह रमज़ान के दौरान माज़ूरीन व मामरीन के लिए नमाज की मखसूस जगह है मख्तस। माज़ूरीन व मामरीन की सहूलतों को पेश नज़र रखते हुए जगह की फराहमी। मस्जिद अल हरम मस्जिद नबवी में अब रास्ता बनाने वाले स्मार्ट मैप सिस्टम का हुआ आगाज़। QR कोड के ज़रिए ज़ायरीन रास्ता मालूम कर सकते हैं। कई मकामात पर QR कोड नस्ब। ईरान एक ऐसा मिसाइल बना रहा जिससे अमेरिका को निशाना बनाया जा सकता है। डोनाल्ड ट्रंप का दावा, कहा ईरान के मामले में उनकी अवलीन तरजीह सिफारती मुहिम, ताहम ईरान को न्यूक्लियर बम बनाने नहीं देंगे। ईरान के खिलाफ जंग के लिए अपनी सरजमीन इस्तेमाल नहीं होने देंगे। कतर, सऊदी और UAE का दो टूक ऐलान। ईरानी फॉरेन मिनिस्टर ने कहा खलीजी ममालिक के मौक़ूफ़ पर शुक्रगुजार। हिंदुस्तान हमेशा इसराइल के साथ, आज भी और आगे भी। PM मोदी का इसराइली पार्लियामेंट से खिताब। हमास हमले का मुंबई दहशतगर्दाना हमले से किया तकाबुल। दोस्त नहीं भाई है, बेंजामिन नेतन्याहू ने की PM मोदी की तारीफ। साथ ही कहा मोदी इसराइल के अजीम दोस्त और आलमी सतह के बड़े लीडर। इसराइल में क़याम के दौरान उठाए फ़लस्तीन का मसला। ईरान की वज़ीर-ए-आज़म मोदी से अपील। साथ ही ईरानी फॉरेन मिनिस्टर ने भारत को बताया करीबी और बाएतमाद दोस्त। इसराइल का दौरा खारजा पॉलिसी से गद्दारी करार। भारतीय अपोजिशन का वज़ीर-ए-आज़म मोदी पर शदीद हमला। कहा कातिल सह्यूनी हुकूमत को सहारा देना भारत की इक़्तिदार के खिलाफ। इसराइली पार्लियामेंट में PM मोदी की मौजूदगी के दौरान अपोजिशन का वॉकआउट। कांग्रेस लीडर सुप्रिया शिनेती ने इसे बताया जमहूरी एहतजाज की मिसाल। गजा नस्ल कुशी हमेशा याद रखी जाएगी। PM मोदी का दौरा इसराइल। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का ट्वीट। कहा जंगी मुजरिम को गले लगाना फ़लस्तीन से भारत की पुरानी हिमायत से गद्दारी। साथ ही दी वार्निंग, मुमकिन है मोदी के दौरा इसराइल के बाद अमेरिका ईरान पर करे हमला। आखिर में कहा सह्यूनियत मुर्दाबाद। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से NCERT की 8वीं जमात की निसाबी किताब पर मुकम्मल इम्तना आयत। किताब में कहा गया था कि मुल्क की अदलिया में भी करप्शन, अदालत का इजहार नाराजगी। मुतनाज़ा फिल्म केरला स्टोरी 2 की रिलीज पर केरला हाई कोर्ट ने लगाई रोक। 27 फरवरी को रिलीज होने वाली थी फिल्म। अदालत ने कहा सेंसर बोर्ड ने फिल्म की मंजूरी देने हुए संजीदगी से नहीं लिया जायजा। रूह अफ़ज़ा फ्रूट ड्रिंक करार, अब सिर्फ लगेगा 4% वैट। सुप्रीम कोर्ट का फैसला। इलाहाबाद हाई कोर्ट का फैसला मनसूख। रूह अफ़ज़ा पर 12.5% टैक्स खत्म। हिंदू लड़की की मुस्लिम लड़के से शादी मुल्क का ताना बाना कैसे खराब करती है, सुप्रीम कोर्ट का बड़ा सवाल। किया दो टुक तबसरा। बैनुल मज़ाहिब मोहब्बत पर एतराज़ बेबुनियाद। पुलिस बमुकाबला पुलिस। यूथ कांग्रेस कारकुनों की गिरफ्तारी पर ड्रामा। हिमाचल प्रदेश पुलिस ने दिल्ली पुलिस एहलकारों के खिलाफ ही दर्ज किया मुकदमा। गिरफ्तार शुदगान को दिल्ली ले जाने की नहीं दी गई इजाज़त। मालेगांव में सरकारी दफ्तर में नमाज पढ़ने पर FIR। महाराष्ट्र मिनिस्टर नितेश राणे का इंतहाई मुतनाज़ा बयान। सरकारी दफातर इबादत के लिए नहीं, मदारिस दहशतगर्द बनाने के मराकज़। वारिस पठान का सख्त रद्दअमल। कहा मदारिस ने आज़ादी की जद्दोजहद में दिए उलमा और मुजाहिदीन। पार्क में नमाज पढ़ने वाले बुजुर्ग पर तशद्दुद। उत्तराखंड में नमाजी की पिटाई पर कांग्रेस का शदीद रद्दअमल। कहा यह BJP RSS की नफरती सोच का नतीजा। मेवों पर लगाया गया चूहों को मारने का जहर। मुंबई में इंतहाई तशवीशनाक वाकया। वीडियो सबूत पर पुलिस ने मनोज और राहुल को किया गिरफ्तार। इंसानी सेहत के लिए इंतहाई खतरनाक हो सकती है चूहे मार दवा। तेलंगाना के मंचिरियाल में महसूस किया गया ज़लज़ले का झटका। 3.9 शिद्दत रिकॉर्ड। रात देर गए अवाम ने महसूस किए झटके। अवाम घरों से निकल आई बाहर, कोई जानी व माली नुकसान नहीं।
تلنگانہ میں ووٹر لسٹ کی خصوصی جامع نظر ثانی SIR تیز، اپریل سے سخت جانچ کا آغاز، 2002 اور 2026 کی ووٹر فہرستوں کا موازنہ، 1,20,00,000 اضافی ووٹروں کی ہوگی جانچ۔ تلنگانہ میں بڑھتے فرقہ وارانہ سرگرمیوں پر یونائٹڈ مسلم فورم کا شدید احتجاج، حکومت سے سخت کارروائی کا مطالبہ، پولیس کی موجودگی میں مسلم تاجروں کو نشانہ بنانے اور الٹا مقدمات درج کرنے پر سخت تشویش۔ تلنگانہ میں نئی گاڑیاں خریدنے والے افراد پر نیا بوجھ، حکومت کی جانب سے وصول کیا جائے گا روڈ سیفٹی ٹیکس، نان ٹرانسپورٹ گاڑیوں کی رجسٹریشن کے وقت 2 تا 10,000 روپے تک اضافی ٹیکس ہوگا وصول۔ جوبلی ہلز کے شاپنگ مال میں اچانک آگ، فائر بریگیڈز نے صورتحال پر پایا قابو، آگ کے دوران 4 افراد عمارت میں پھنس گئے، فائر عملے نے بحفاظت نکالا باہر۔ تلنگانہ میں غیر موسمی بارشوں کا خاتمہ، گرمی کی شدت میں اضافہ متوقع، 2 تا 7 مارچ ریاست بھر میں شدید گرمی کا اندیشہ، بڑھے گا ٹیمپریچر۔ سونے کی قیمت میں آج معمولی کمی، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,47,500 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,61,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,85,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ محرم سفر عمرہ پری بکنگ شروع ہو چکی ہے، صرف 74,000 کا اسپیشل آفر پرائس، لمیٹڈ سیٹس، روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے، UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے، لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 روپیز میں، بکنگ جاری ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا بسائڈ مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔